बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। ग्लोबल उर्दू न्यूज़ के साथ मैं हूं रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की अहम खबरें। डॉक्टर इफ्तिखार अली अंजुम की रिपोर्ट के मुताबिक मैडम शाहीन अतीकुर रहमान साबिक वज़ीर सोशल वेलफेयर पंजाब चेयरपर्सन बुनियाद लिटरेसी कमेटी कम्युनिटी कौंसिल का सियालकोट बुनियाद लिटरेसी सेंटर का दौरा किया, जिसमें मुख्तलिफ मकतबा फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाली शख्सियात को भी मदऊ किया, जिसमें हाफिज़ असगर अली चीमा, पीर हाफिज़ गुलाम हुसैन, हकीम रतन लाल, रियाज अहमद मैनेजर M&E, मिशाल शफीक प्रोजेक्ट मैनेजर, मुनव्वर अब्बास भट्टी प्रोजेक्ट कोऑर्डिनेशन और दीगर मेहमानों ने शिरकत की। इस मौके पर मैडम शाहीन अतीकुर रहमान ने कहा कि बुनियाद लिटरेसी कम्युनिटी कौंसिल 32 साल से खिदमत खलक में पेश हैं। हमारे प्रोग्राम आवाज़ 2 में ख़वातीन की फलाह बहबूद, माजूर अफराद, इसके अलावा ख्वाजा सरा और अक़लियतों के हकूक़ समेत दीगर प्रोग्राम पर काम किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि मुझे अपने वतन की मिट्टी से प्यार है, मुझे अपने मुल्क के नौजवान नस्ल और मुल्क कौम से प्यार है। बुनियाद लिटरेसी का मिशन और पैगाम आने वाली नौजवान नस्ल को एजुकेशन की तरफ तवज्जो दिलाना मुल्क कौम की तरक्की है, जिसमें हम सब की जिम्मेदारी है कि मिलजुल कर अपने मुल्क कौम के लिए काम करें। इस मौके पर तमाम मदऊ मेहमानों ने शाहीन अतीकुर रहमान का साथ देने का अज़म किया। आज़ाद कश्मीर से जाहिद हुसैन राजा की रिपोर्ट के मुताबिक नौमंतखब मेंबर ज़िला कौंसल बुशरा वकार ने चिनार फ्री डायलिसिस सेंटर बरनाला ब्रांच की ज़ेर तामीर इमारत का विजिट किया। चिनार टीम बरनाला ने मोअज़्ज़ज़ मेहमानों का इस्तकबाल किया। राजा मुज़म्मिल हुसैन, नायब सदर चौधरी जुल्फ़कार चार और चौधरी अतीकुर रहमान बरसालवी ने प्रोजेक्ट के मुतालिक तफसीली ब्रीफिंग दी और अब तक की प्रोग्रेस, अवामी तावन और मुस्तक़बिल में इस फलाही प्रोजेक्ट के मुतालिक ब्रीफिंग भी दी गई। बुशरा खालिद मेंबर ज़िला कौंसल ने तहसील बरनाला के अंदर गुर्दों के फेलियर मरीजों के लिए इस इदारे के क़याम पर तमाम मावनीन का शुक्रिया अदा किया। इस इमारत की तमीर के लिए हर फर्द के तावन और ओवरसीज़ कम्युनिटी के तावन को सराहा। उन्होंने अपनी तरफ से 50,000 रुपये अतिया देने का ऐलान किया और मुस्तक़बिल में इस मिशन के लिए अपना जानदार किरदार और बाकायदा टीम मेंबर के तौर पर काम करने का अंदिया दिया। इस मौके पर मीडिया के ज़िम्मेदारान भी मौजूद थे, जिनमें अदीबा मज़हर इंचार्ज नुमाइंदगान आज़ाद कश्मीर, जाहिद हुसैन राजा नुमाइंदा ग्लोबल उर्दू न्यूज़, इमरान शौकत, इरफान यूनस, अंसर मुगल से जाहिद कासमी भी मौजूद थे। चिनार टीम बरनाला के तमाम मुअज़्ज़ज़ मेंबरान ने बुशरा खालिद और उनके शोहर की आमद और तावन पर शुक्रिया अदा किया। आखिर में मेंबर ज़िला कौंसल बुशरा वकार और अतीक बरसालवी ने ग्लोबल उर्दू न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए कहा कि चिनार फ्री डायलिसिस सेंटर बरनाला ज़िला बिम्बर आज़ाद कश्मीर की जो ज़ेर तामीर इमारत है, उसके विज़िट के लिए आज मोहतरमा बुशरा खालिद नौमंतखब मेंबर ज़िला कौंसल यहाँ तशरीफ़ लाई। चिनार फ्री डायलिसिस सेंटर बरनाला की पूरी टीम की जानब से मैं उनको यहाँ वेलकम कहता हूँ और उनका शुक्रिया भी अदा करता हूँ कि उन्होंने इंतखाब के बाद जो उनका स्पेशल सीट पे इंतखाब हुआ, उन्होंने आज यहाँ एक बड़े फलाई अदारे जिसका पूरे आज़ाद कश्मीर में और बिलखुसूस ज़िला बिम्बर और पंजाब के इलाकों के मरीज़ों के लिए डायलिसिस के शोबे में बहुत ज़्यादा खिदमात हैं, उन्होंने आज यहाँ विज़िट किया और हमारी बहुत हौसला अफजाई की। तो उन्होंने अपनी तरफ से 50,000 रुपये का ऐलान भी किया। मैं अपनी जानब से पूरी टीम की जानब से उनका शुक्रिया भी अदा करता हूँ और इस बात का यकीन भी दिलाता हूँ कि वो उनको जो अवामी नुमाइंदगी मिली है, हम सब मिल के जो दुखी इंसानियत है और स्पेशली जो गुर्दों के फेलियर मरीज़ हैं जिनका तल्लुक़ तहसील बरनाला से है, पाकिस्तान से है, उन सब के लिए हम सब मिल के उनकी सांसों की रवानी के लिए और उनकी मुश्किलात को कम करने के लिए इंशाअल्लाह हम सारे मिल के अपनी अपनी बिसात के मुताबिक अपना जानदार किरदार अदा करते रहेंगे। मैं बुशरा खालिद मेंबर ज़िला कौंसल यहाँ पे आज चिनार फ्री डायलिसिस सेंटर के विज़िट पे हूँ और बहुत खुशी हुई इसको देख के। आज मैं फ़र्स्ट टाइम इस बिल्डिंग को विज़िट किया है और माशाल्लाह काफ़ी ये सेल्फ़ फंडेड बिल्डिंग है और सारा प्रोग्राम इनका सेल्फ़ फंडेड है और ये इसकी ब्रांच है हमारे भिम्बर की जो डिस्ट्रिक्ट में चल रहा था, लेकिन चूँकि डिस्ट्रिक्ट का जो हमारा चिनार फ्री डायलिसिस सेंटर है वहाँ पर कुछ पेशेंट का लोड ज़्यादा हो गया था, जिसकी वजह से हमने इसको डिवीज़न में डिवाइड किया है। हमने स्मानी में इसकी बिल्डिंग बना रहे हैं और बरनाला में बना रहे हैं। तो हमारे पास से आलमोस्ट 42 पेशेंट्स जा रहे थे बिम्बर, जिसकी वजह से शायद डिवीज़न पे थोड़ा ज़्यादा लोड था, तो हमने उसको डिवाइड करने के लिए यहाँ पे किया है। तो मेरी थोड़ी सी रिक्वेस्ट है ओवरसीज़ पाकिस्तानी से भी और बाकी भी इलाके के लोगों से कि इसको सपोर्ट करें, मॉरली सपोर्ट करें। अपने इलाके में डेवलपमेंट है हमारे इलाके की। और साथ ही साथ चिनार फ्री डायलिसिस सेंटर के जो इंतज़ामिया, इनसे मेरी गुजारिश है कि डायलिसिस करने के साथ साथ अवेयरनेस प्रोग्राम्स करें, लोगों को बीमारी से बचने का तरीका बताएं, क्योंकि जब एक दफ़ा बंदा बीमार हो जाता है तो डिपेंडेंसी भी आ जाता है। तो माशरे से अगर हमने डिपेंडेंसी ख़त्म करनी है तो अवेयरनेस प्रोग्राम्स बहुत लाजमी हैं, जिसमें हम लोग की जितनी आपको हेल्प चाहिए हम लोग अवेलेबल हैं, लेकिन आप प्लीज़ सोसाइटी को अवेयर करें इस डिज़ीज़ के। थैंक यू। बरनाला आज़ाद कश्मीर से नासिया उस्मानी की रिपोर्ट के मुताबिक 14 जून इंटरनेशनल ब्लड डोनेशन डे के मौके पर
فعال الخیر فاؤنڈیشن کے زیر انتظام جموں کشمیر بلڈ بینک کی 5ویں برانچ کا تحصیل برنالہ میں قیام عمل میں لایا گیا۔ افتتاحی تقریب میں سابق وزیر حکومت مرزا محمد شفیق جرال ایڈوکیٹ، چیئرمین جموں کشمیر جرال ایڈوکیٹ، چیئرمین جموں کشمیر بلڈ بینک سردار عابد امجد خان غزن جرال، ممبر ضلع کونسل مدثر شاکر پروفیسر فیضان جرال، چودھری عتیق احمد برسالوی، چیئرمین ٹاؤن کمیٹی اعجاز گل جرال، کونسلرز، لیڈیز کونسلر، ڈاکٹر سمیت تمام مکاتب فکر سے تعلق رکھنے والی شخصیات نے شرکت کی اور اس اقدام کو سراہا۔ اس موقع پر پیپلز پارٹی شعبہ خواتین کی رہنما میمونہ حبیب جرال نے 50,000 روپے ڈونیشن کا اعلان کیا۔ تمام شرکاء نے بھرپور تعاون کی یقین دہانی کروائی۔ احمد شکیل راجپوت نے تمام شرکاء کا شکریہ ادا کیا۔ شرکاء کے لیے ریفریشمنٹ کا بھی بہترین انتظام کیا گیا تھا۔ پیپلز پارٹی کے مرتضیٰ وہاب میئر کراچی منتخب۔ میئر کراچی کے لیے پیپلز پارٹی کے امیدوار مرتضیٰ وہاب اور جماعت اسلامی کے حافظ نعیم کے درمیان ہوا، جس میں مرتضیٰ وہاب کو 173 ووٹ ملے جبکہ حافظ نعیم کو 160 ووٹ ملے۔ اس طرح مرتضیٰ وہاب 13 اضافی ووٹ لے کر میئر کراچی منتخب ہو گئے۔ تاہم نتائج کا حتمی اعلان الیکشن کمیشن کرے گا۔ کراچی کے آرٹس کونسل آڈیٹوریم کو پولنگ اسٹیشن قرار دیا، جہاں تقریباً 33 منتخب افراد موجود تھے جبکہ 32 کے قریب اراکین نہیں پہنچے۔ میئر کراچی کے لیے پیپلز پارٹی کے نامزد امیدوار مرتضیٰ وہاب کے لیے ووٹنگ مکمل ہوئی، جس کے بعد جماعت اسلامی کے امیدوار حافظ نعیم الرحمان کے لیے ووٹنگ کرائی گئی۔ میئر کراچی کی ووٹنگ کے لیے پی ٹی آئی کے 30 منحرف اراکین نے ووٹ کاسٹ نہ کرنے کا فیصلہ کیا اور وہ پولنگ اسٹیشن نہیں پہنچے۔ پی ٹی آئی کے فردوس شمیم سمیت 3 اراکین کو بختربند میں لایا گیا۔ اس دوران پولنگ اسٹیشن کے باہر پیپلز پارٹی اور جماعت اسلامی کے کارکنان موجود تھے۔ پولنگ اسٹیشن کے باہر دونوں جماعتوں کے کارکنان نے شدید نعرے بازی کی۔ آصف زرداری بلاول بھٹو کے مرتضیٰ وہاب کو میئر کراچی منتخب ہونے پر مبارکباد۔ سابق صدر آصف زرداری کے ترجمان کے مطابق آصف علی زرداری نے سندھ کے تمام میئرز، ڈپٹی میئرز، ڈسٹرکٹ کونسلرز اور ٹاؤن کے چیئرمین، ڈپٹی چیئرمین کو بھی مبارکباد دی۔ اپنے بیان میں سابق صدر کا کہنا ہے کہ منتخب بلدیاتی نمائندوں کی کامیابی کارکنوں کی محنت کا نتیجہ ہے۔ آصف زرداری نے سندھ کے تمام میئرز، ڈپٹی میئرز، ڈسٹرکٹ کونسلز اور ٹاؤن کے چیئرمین، ڈپٹی چیئرمین کو ہدایت کی کہ اپنے دفتروں کے دروازے عوام کے لیے کھلے رکھیں، آج ہی سے اپنا کام شروع کر دیں۔ پیپلز پارٹی کے چیئرمین وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے مرتضیٰ وہاب کو میئر کراچی اور سلمان عبداللہ مراد کو ڈپٹی میئر منتخب ہونے پر مبارکباد دی۔ انہوں نے کہا کہ یہ کامیابی کراچی کے جیالوں کی طویل جدوجہد اور قربانیوں کا ثمر ہے۔ ملک کے معاشی حق میں نفرت اور تقسیم کی سیاست اپنی منطقی انجام کو پہنچی، جمہوریت بہترین انتقام ہے۔ بپر جوائے آج پاکستان میں داخل ہوگا۔ کیٹی بندر میں موسلادھار بارشیں، تیز ہواؤں سے کھمبے گر گئے۔ سمندری طوفان کے آج پاکستان میں داخل ہونے کا امکان ہے جو کیٹی بندر سے ٹکرائے گا۔ کیٹی بندر میں موسلادھار بارش کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ تیز ہواؤں سے دکانوں کی چادریں اڑ گئی اور کھمبے گر گئے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق طوفان کے دوران کیٹی بندر اور اس کے اطراف لہریں 8 سے 12 فٹ بلند ہو سکتی ہیں۔ طوفان کراچی سے 247 کلومیٹر اور کیٹی بندر سے 181 کلومیٹر دور رہ گیا، جس کے پیش نظر ساحلی علاقوں سے 73,000 سے زیادہ افراد کو محفوظ مقامات پر منتقل کر دیا گیا، لیکن ہدایت کے باوجود بعض افراد اب بھی ساحلی علاقوں میں موجود ہیں اور انہوں نے گھر بار چھوڑنے سے انکار کر دیا۔ ڈپٹی کمشنر کے مطابق کیٹی بندر اور گرد و نواح میں 12,000 سے زائد افراد کو محفوظ مقام پر منتقل کیا گیا۔ شہر سے لوگوں کا انخلاء مکمل کر لیا گیا ہے۔ وزیراعظم شہباز شریف 2 روزہ سرکاری دورے پر آذربائیجان پہنچ گئے۔ وزیراعظم آفس کے مطابق باکو پہنچنے پر آذربائیجان کے نائب وزیر اعظم نے شہباز شریف کا استقبال کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی دورہ آذربائیجان میں صدر الہام علیوف کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ ملاقات کے بعد دونوں رہنما میڈیا سے گفتگو بھی کریں گے۔ اس کے علاوہ دونوں ممالک کے درمیان تجارت کے فروغ اور توانائی کے شعبے میں تعاون پر بات ہوگی۔ وزیر اعظم کا وزارت عظمیٰ کا منصب سنبھالنے کے بعد آذربائیجان کا یہ پہلا دورہ ہے۔ دوسری جانب کابینہ کی اقتصادی رابطہ کمیٹی نے آذربائیجان سے LNG خریدنے کے لیے معاہدہ کرنے کی منظوری دے دی۔ آذربائیجان سے LNG کم از کم 3 ماہ کی ضرورت کے لیے رولنگ کی بنیاد پر خریدی جائے گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے گلوبل اردو نیوز۔